अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टेलीविजन न्यूज़ जे पारां मां आहियां जो मेज़बान फयाज़ नाइच। नाज़रीन, दुनिया जे अंदरि 165 मुल्कनि जी जमहूरियत जे हवाले सां इंडेक्स जेका आहे उहा हिकिड़े आलमी इदारे शाया कई आहे, द इकनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट वारनि। ऐं उन रिपोर्ट में 165 मुल्कनि मां पाकिस्तान जो नंबर जेको आहे उहो आहे पाकिस्तान जेको आहे उनमें तमामु घणी ख़राबु सूरत हाल जो पाकिस्तान खे ॾिनो वियो आहे। त 105 नंबर ते पाकिस्तान जो आहे उन 167 ऐं 50 नंबर मुल्कनि मां। मजमूई तौर ते जेके आहिनि उन सॼी उन 4 कैटेगरीज़ ठाहियूं वियूं आहिनि। हिकिड़ियूं उहे मुल्क, उहे रियासतूं जिते फुल डेमोक्रेसी आहे, उनमें कुल ई 23 मुल्क शामिल कया विया आहिनि। जॾहिं त ॿी जेका कैटेगरी आहे उनमें फ्लॉड डेमोक्रेसी यानी नाक़िस जमहूरियत जेका आहे उहा जेका आहे उनमें 52 मुल्क शामिल आहिनि। जॾहिं त टी कैटेगरी जेका आहे उहा हाइब्रिड रिजीम्स आहिनि, यानी मिक्स आहे। उते जमहूरियत ऐं खे बि नथो चई सघिजे, उहो जमहूरियत ऐं आमरियत जे विच वारा जेको दौर आहे, पंहिंजो वारियूं शयूं आहिनि उते उहो चयो वियो आहे। ऐं उनमें कुल ई 35 जेके आहिनि उहे रियासतूं शामिल कयूं वियूं आहिनि, 35 मुल्क। जॾहिं त अथॉरिटेरियन रिजीम यानी मुकमिल आमरियत वारा उनमें 57 जेको आहे उहे मुल्क शामिल कया विया आहिनि। पाकिस्तान जमहूरियत जे ॿिन्ही कैटेगरीज़ माना फुल डेमोक्रेसी ऐं फ्लॉड डेमोक्रेसी ॿिन्ही उनमें कोन थो अचे। पाकिस्तान जो जेका शुमार आहे, पाकिस्तान जो नालो जेको आहे उहो हाइब्रिड रिजीम्स में आहे। हालांकि ॾिठो वञे त टियों जेको आहे दौर आहे, असां वटि चूंडूं थियनि थियूं पियूं ऐं चूंडुनि जे हवाले सां जेको आहे हिकिड़ियूं चूंडूं 8 में थियूं, उहा असेंबली दौर पूरो कयो। उनखां पोइ ॿी असेंबली जेको आहे 13 में चूंडूं थियूं, उन असेंबली दौर पूरो कयो ऐं टीं असेंबली हले थी पई। पोइ बि पाकिस्तान जेको आहे इवन फ्लॉड डेमोक्रेसी जे अंदरि बि शामिलु नथो थिए। छो पाकिस्तान जे अंदरि जमहूरियत सां कहिड़ा मसइला आहिनि, उन हवाले सां गुफ़्तगू करण लाइ असां हिन वक़्तु टेलीफोन ते राब्तो कयो आहे मुल्क जे मारूफ़ तर्जनिगार सीनियर सहाफ़ी जनाब इम्तियाज़ आलम साहब सां। इम्तियाज़ आलम साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी इम्तियाज़ साहब, किस तरह देखते हैं कि पाकिस्तान 105 नंबर पे आया है 165 में से? फ्लॉड डेमोक्रेसी भी पाकिस्तान को नहीं मानती दुनिया। हाँ, तो अब जो नक्शा है वही सामने आना था। और करप्शन के हवाले से ये सिर्फ इंडिकेटर्स नहीं है, ये कोई 12-13 एजेंसियां हैं इंटरनेशनल जिन्होंने ये तजिया किया है। ये झूठ बोलते हैं, इनके जो स्पोक्स पर्सन हैं तहरीक इंसाफ के या हुकूमत के, उसमें सिर्फ एक ऐसा है जो अफ्रीकी किसी एजेंसी का है जो बड़ा महदूद है। बाकी जो 12 है उनमें से 11 के ताल्लुक 2000 का डेटा है उसमें इदारा शुमार, और सिर्फ एक का 2000 का है, पिछले साल का है। तो लिहाजा ये जो कहना कि ये पुराने इदारा शुमार पे था, डेटा पे था, गलत है। और ये सिर्फ करप्शन के हवाले से नहीं है, जिसके हवाले से कहा गया है कि करप्शन बढ़ गई है और दर्जा और गिर गया है, जैसे कि आपने बताया है। ये कई पैमानों पर है। आपका अदालती निज़ाम कैसा चल रहा है, आपको चेक्स एंड बैलेंसेस का निज़ाम क्या है, आपका मेरिट कितना है, आप अपनी पोस्ट एडवर्टाइज करते हैं नहीं करते हैं, आप जो फंड एलोकेट करते हैं उसकी कोई निगरानी होती है नहीं होती, आपकी रेगुलेटरी बॉडीज कैसे काम करती हैं, आपका पुलिस का निज़ाम कैसे काम करता है, आपका मीडिया आज़ाद है कि नहीं है, इतलात तक रसाई है कि नहीं है, जो सरकारी ठेके और होते हैं, ये भी। हाँ, इसकी तरफ भी आता हूँ। तो मैं कहना चाहता हूँ कि यकीनन जो पाकिस्तान में जमहूरी सिलसिला तनज़्ज़ुल की जानिब गया है, एक तो इंतखाबी अमल मशकूक हो गया है। अपोजिशन की जमातें अब कहती हैं कि ये इंतखाबात से पहले ही जो बसात सजाई गई थी कि उसमें सिलेक्टेड को ले आए। अब ये खुलेआम कहा जा रहा है। अब ट्रॉयका का लफ्ज़ आम इस्तेमाल होता है हुकूमत के फैसला साजी के मामलात में। अब अखबारात में ट्रॉयका का लफ्ज़ इस्तेमाल होना शुरू हो गया है। आपके यहाँ जो मीडिया का हाल हुआ है वो खौफनाक हद तक सेंसरशिप लग गई है मीडिया पे। अब सोशल मीडिया पे भी बंदिशों का सिलसिला लगने जा रहा है।
اسی طریقے سے جو پارلیمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں، جیسے آج اجلاس ہو رہا ہے کہ پارلیمنٹ ایسے کام کرتی ہے، وہ وزیر خارجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ بس انف از انف، ہم آپ کو بلڈوز نہیں کرنے دیں گے اور نہ آپ کی رائے لیں گے آئینی ترمیم پہ. بھئی آپ کی نہ اکثریت ہے، 2/3 اکثریت چھوڑیے، آپ کی بہت معمولی سی اکثریت ہے. آپ اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیں گے تو بہت ساری ایسی قانون سازی بھی نہیں ہو پائے گی جس پہ سب اتفاق کر سکتے ہیں. تو لہذا پارلیمنٹ بھی صفر ہو کے رہ گئی ہے، اور حکومت اور سیاستدانوں میں جو سیاسی کلچر کی جو تباہی ہوئی ہے وہ بڑی خوفناک ہے. اب تو میں ہے، گالی گلوچ ہے، اور میڈیا پہ بھی یہ رنگ چلتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی زیادہ عمران خان وہ وزیر اعظم کہلائیں گے تاریخ میں جنہوں نے بہت سارا سیاسی سپیس جو تھی سویلینز کے پاس وہ بھی چھوڑ دی ہے، وہ بھی ریاستی اداروں کے پاس چلی گئی ہے، طاقتور اداروں کے پاس چلی گئی ہے. تو اب ہر طرح کی فیصلہ سازی میں وہ شامل ہو گئے ہیں. صوبائی سطح پہ بھی ہم ایپیکس کمیٹیز دیکھتے ہیں، حالانکہ جنگ ختم ہو گئی ہے دہشت گردی کے خلاف. اور تو لہذا بھی آپ دیکھیں یہ ڈینیل پرل کیس میں کیا ہوا کہ دنیا کا بڑا مشہور دہشت گرد جو ہے، جو جیل میں بیٹھ کر بھی ہندوستان پاکستان کی لڑائی کروانے جا رہا تھا، اور جس کے تعلقات تھے القاعدہ کے ساتھ، خالد شیخ کے ساتھ، اور اس کے ساتھ مل کے ہی اس نے اغوا کیا تھا. اس سے ظاہر ہوتا ہے آپ کی پروسیکیوشن، آپ کا عدالتی نظام کیسا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ تنزل ہوا ہے، اور یہ جو خاص طور پہ حق کے اظہار پہ بہت بندشیں لگ گئی ہیں، حق کی تنظیم سازی پہ، اسمبلی پہ بندشیں لگ گئی ہیں، اور میڈیا بالکل اس میں معطل بن کے رہ گیا ہے. اچھا امتیاز صاحب، دنیا کے لیول پہ بھی اگر دیکھا جائے تو 52 کنٹریز ہیں فلاور ڈیموکریسی، صرف 23 ملک ہیں جس کو فل ڈیموکریسی کا درجہ دیا گیا ہے. تو یہ ٹوٹل بنتے ہیں 75، جبکہ 92 کنٹریز جو ہیں وہ تو آتے ہیں یا ہیبرڈ سسٹم کے اندر یا اپنا اتھارٹیرین رجیم کے اندر. پھر جو جمہوریتیں کہی گئی ہیں ان جمہوریتوں کا بھی ہم نے حال دیکھا کہ اب جو کسان ہے ہندوستان کے اندر، جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ ایک اس رپورٹ کے اندر اس کو فلاٹ ڈیموکریسی میں ڈالا گیا ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں کی جمہوریت جو ہے وہ کس طرح وہاں پہ عام آدمی، کسان اور وہ کتنے تنگ ہیں. یا جو ہے امریکہ کو بھی فلاٹ ڈیموکریسیز میں ڈالا گیا ہے، لیکن وہاں ہم نے دیکھا کہ لوگ ٹرمپ صاحب آ گئے، ادھر مودی صاحب آ گئے، پھر لوگ جس طرح وہاں پہ جو کلچر بنا ہے، سیاسی کلچر ان دونوں جگہوں پہ، تو ہندوستان کے حوالے سے بھی کافی تنقید کی گئی ہے کہ وہاں پہ جو سٹیزنز ایکٹ آیا، یا کشمیر کے حوالے سے، یا جو ہے اپنا دوسرے معاملات ہوئے ہیں. تو لگتا آپ کو نہیں ہے کہ دنیا شاید جمہوریت سے، ابھی ریسنٹلی ہم نے برما کا دیکھا، وہاں پہ ایسا ہوا، اس سے پہلے ہم نے مصر کے اندر دیکھا سیسی کی حکومت آ گئی، کیا ہم جمہوریت سے دور ہوتے جا رہے ہیں دنیا مجموعی طور پہ؟ یقیناً ہم نے دیکھا کہ جنہیں مثالی جمہوریت کہا جاتا تھا، اور وہاں پہ کتنی گڑبڑ ہم نے دیکھی. ٹرمپ نے جس طرح انتخابات کو مشکوک کیا یا چیلنج کیا، اور جس طرح کیپٹل ہل پہ یعنی پارلیمنٹ پہ حملہ کروایا، اس سے ظاہر ہوا کہ کتنا خود امریکہ میں جمہوری کلچر جو ہے کتنا تباہ ہوا ہے اور تقسیم ہو کے رہ گیا ہے فاشسٹوں میں اور نیو لبرلز میں امریکہ. اسی طرح ہم یورپ میں بھی دیکھتے ہیں کہ فاشسٹ تحریکیں ابری ہیں اور نیشنلسٹ پارٹیز نے کافی ووٹ لیے ہیں. یہ ٹرمپ کا فینومینا صرف امریکہ تک محدود نہیں ہے، یہ بورس جانسن بھی اس کی ایک ویریئنٹ ہے، اور مودی بھی اس کی ایک ویریئنٹ ہے، اور عمران خان بھی اس کی طرح کی ایک ویریئنٹ ہے. جس طرح ترکی کے صدر جو ہیں اردوان، اس کے بھی ایک ویریئنٹ ہے. تو یہ سب نمونے ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں، جو پاپولزم کے، نیشنلزم کے، اتھارٹیرزم کے. جو آپ نے مثال دی انڈیا کی، تو انڈیا میں جب کشمیریوں کے حقوق پر اس طرح سے حملہ کیا گیا، جیسے ہم نے دیکھا 5 اگست کے اقدامات کے بعد، اور جس طرح وہاں پہ ریپریشن کیا گیا ہے، تو اس کے بعد پورا ہندوستان خاموش رہا. اس پہ کچھ آوازیں اٹھی، لیکن اب جب کیا ہوا، جب پورے شمالی ہندوستان کے کسان اٹھ کر آ گئے ہیں دلی مظاہرہ کرنے کے لیے، تو آپ دیکھیں کس طرح فاشسٹ آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور کس طرح ان کی تحریک کو دبانے کی اور ان میں بکھیرنے کی اور تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی.
تو اب پتہ لگا ہے، اب جب صحافیوں کے خلاف بھی کیسز بننے شروع ہو گئے غداری کے، تو اب احساس ہوا ہے کہ یہ معاملہ جمہوری آزادیوں کا وہ ناقابل تقسیم ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ اگر آپ بلوچستان میں لوگوں کے حقوق دبا دیں گے تو پنجاب میں وہ بچ رہیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا. آپ اقلیتوں کو، ایک اقلیت کو ماریں گے تو باقی مذہبی فرقہ وارانہ آگ سے بچ جائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا. اسی طریقے سے یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ ہم یہاں بیٹھ کر کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی بات کریں اور کسانوں کی حقوق کی بات کریں ہندوستان میں، اور خود اپنے یہاں کے مزدوروں اور کسانوں کے حقوق کی بات نہ کریں جو جس طرح کے مظالم یہاں ہوتے ہیں. تو یہ دوغلا پن جو ہے جمہوری حوالے سے عالمی سطح پہ ہمیں نظر آ رہا ہے. کافی نقصان ہوا ہے میں سمجھتا ہوں ٹرمپزم سے. اور ابھی دیکھیں یہ بائیڈن کیسے کیا جمہوری لبادہ جب سے دوبارہ سے اوڑھنے جا رہے ہیں، تو کیا واقعی یہ لبادہ پوری طرح سے اوڑھیں گے یا سلیکٹیو ہوگا؟ یہ صرف یغور کے مسلمانوں کا مسئلہ اٹھائیں گے یا ہندوستان کے مسلمانوں کا مسئلہ بھی اٹھائیں گے؟ یا اگر یہ صرف برما کے یا میانمار میں فوجی بغاوت کے حوالے سے جو جمہوری ریورسل ہوا ہے اس کا مسئلہ ہی دیکھیں گے، یا باقی دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں جو جمہوری سپیس جو سکڑ رہی ہے اس پر بھی تشویش کا اظہار کریں گے. یہ جیسے اچھا میڈیا کی اپنا آزادی کا معاملہ. امتیاز صاحب ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ اس وقت ہم نے پینڈیمک جو اپنا کرونا کو دیکھا تو وہاں پہ جو جمہوریت کہلانے والی جو اسٹیٹس تھیں یا سوسائٹیز تھیں امریکہ سے لے کر یورپ کے اندر، وہاں پہ اس کو جس طرح رسپونڈ کرنے کی ایفرٹ کی گئی اور وہ جو نتائج آئے، اس کے برعکس ہم نے دیکھا کہ چین جیسا ملک جس کو اس رپورٹ کے مطابق ایک اتھارٹیرین اپنا رجیم کہا گیا ہے، ان لوگوں نے جس طرح ریسپونڈ کیا، اس ریاست نے جس طرح ریسپونڈ کیا، وہ ساری دنیا اس کو امیزنگ کہہ رہی ہے. اس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر ایک نصف صدی کا حساب کتاب لے لیں یا اس سے کم 4 دہائیوں کا حساب لے لیں، تو جو چین کا نظام ہے اس نے 80 کروڑ لوگوں کو غربت کی لکیر سے نیچے کھینچ کے وہ اوپر لائے ہیں. تو یہ بھی دنیا کے اندر اس پینڈیمک کے بعد کچھ حلقوں میں ڈسکشن ہوئی کہ بھائی چین کا جو پولیٹیکل اور اکنامک ماڈل ہے وہ یہ جو سو کالڈ ڈیموکریسی اور سو کالڈ جو ہے فری مارکیٹ اکانومی ہے اس سے کہیں زیادہ پرو پیپل ہے، پرو اپنا جمہور ہے، کیونکہ وہ اگر 80 کروڑ لوگوں کو اوپر لا سکتے ہیں اس سے لے کر اپنا غربت کی خطے اپنا غربت سے نیچے سے اوپر لا سکتے ہیں اور وہ اس طرح کر سکتے ہیں، تو یہ ایک بہت ہی بڑی بات ہے. ان اپنا خطوط پہ اگر آپ اپنا تجزیہ دیں تو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اب سرمایہ داری جو ہے دنیا کی اسے کہا جاتا ہے کہ کیٹاسٹروف کیپٹلزم ہے، یعنی ایسی سرمایہ داری جو تباہی و بربادی کا باعث ہے. اس کا قدرت سے اور پلانٹ سے اور زمین سے تصادم ہے، ماحولیات سے تصادم ہے، اس کا تصادم ہے لوگوں کی پبلک ہیلتھ سے تصادم ہے. آپ دیکھیں کس طرح نفع کے مفاد میں کس طرح جو خوراک کے معاملے میں، زرعی اجناس کے معاملے میں جو کچھ کیا گیا، جس طرح جینیٹکس کو استعمال کیا گیا، یا ادویات کے معاملے میں دیکھ لیں، یہ پینڈیمک کے حوالے سے دیکھ لیں. اب چل رہا ہے کیا کہ اب مونوپولیز آ گئی ہیں، ملٹی نیشنل کارپوریشنز جو اجارہ داری قائم کر کے بیٹھ گئی ہیں اس کے ویکسین کے اوپر بھی. یہ اس سے پہلے سوال یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ آیا اس کے لیے پہلے سے تیاری کیوں نہیں کی گئی جبکہ وارننگ دی جا رہی تھی؟ اس لیے کہ اس میں پیسہ نہیں تھا، اس لیے ریسرچ بھی اس میں نہیں گئی، ملٹی نیشنل کارپوریشن کا مفاد نہیں تھا. تو لہذا سوال اٹھ رہا ہے کہ یہ جو سرمایہ داری ہے اس کے ہوتے ہوئے نہ ماحول بچ سکے گا، نہ یہ کرۂ ارض بچ سکے گا، نہ انسان بچ سکے گا، اور یہ تباہی و بربادی کا شکار ہوگا. اس کے جو برعکس ہم دیکھتے ہیں جو چین میں ایک آدھا سوشلسٹ نظام موجود ہے، وہاں کی زراعت جو ہے وہ ذاتی ملکیت میں نہیں ہے، اور نہ ہی وہاں پہ پبلک سیکٹر کارپوریشن ذاتی ملکیت میں ہے، فائنینشل سیکٹر بھی ذاتی ملکیت میں نہیں ہے. ایک وہاں پہ جو ترقی کا ماڈل ہے وہ پرو پیپل ہے.
यहाँ पे तरक्की का जो मॉडल है बाकी दुनिया में वो हम देखते हैं वो सरमायादाराना है और सरमायादाराना कारपोरेशन के मफाद में है। आप देखिए इस बहरान के अंदर भी फायदा किसको हुआ है? मल्टी नेशनल्स को, अरबपतियों को। अरबपतियों की दौलत अमेरिका में 3 खरब डॉलर बढ़ गई है इस बहरान के दौरान। और वो अब आप देखेंगे कि ये कौन सी सरमायादारी है आजाद मंडी वाली, जिसमें आप देखेंगे कि 3 ट्रिलियन डॉलर जो है दिया है ट्रंप हुकूमत ने दिया था इन बड़ी कॉरपोरेशंस को चलाने के लिए, जिंदा रखने के लिए। और उनकी जो वेजेस हैं मजदूरों की वो भी अदा कर रही है रियासत, ताकि सरमायादारी चले और मजदूरों के पास पैसा आए, भले सरकार से आए, ताकि वो खरीद अशिया की तलब जो है उसे कायम रख सके। तो इसके मुकाबले में जो चीन का सिस्टम है, इकोनॉमिक सिस्टम जो है वो मॉडल बहुत बेहतर है। पॉलिटिकल सिस्टम की भी मैं बात कर रहा हूँ साथ साथ। चीन में भी आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा करप्शन भी है जिसके खिलाफ मुहिम चलाई जाती है। उसकी वजह क्या है कि इतलात तक शहरियों की रसाई नहीं है और मीडिया आजाद नहीं है, जिसके बायस वहां पे ये एहतसाब का अमल रुक जाता है और करप्शन फैलती है और ब्यूरोक्रेसी अपना रंग दिखाती है। अगर वहां पे ये आजादियां मिल जाए, शहरियों को एम्पावर किया जाए, तो ये सिस्टम और चीन का बेहतर हो सकता है। बड़ी मेहरबानी इम्तियाज़ आलम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, दुनिया जे 165 मुल्कनि मां जमहूरियत जे हवाले सां जेको नंबरिंग कई वई आहे, पाकिस्तान 105 नंबर ते आहे, जेको उनमें 4 कैटेगरीज़ ॿुधायूं वियूं आहिनि। हिकिड़ी मुकमिल जमहूरियत, ॿी नाक़िस जमहूरियत, उनखां पोइ हाइब्रिड हिकिड़ो सिस्टम, ऐं उनखां पोइ हिकिड़ो आमराना सिस्टम। पाकिस्तान खे 3 कैटेगरी में दाख़िल कियो आहे, माना जमहूरियत जे हवाले सां मुकमिल जमहूरियत या नाक़िस जमहूरियत पाकिस्तान खे उन ॿिन्ही कैटेगरीज़ में शामिल न कयो वियो आहे। उन हवाले सां गुफ़्तगू जो सिलसिलो हलंदड़ आहे। वठूं था वक़फ़ो, वापसि जे प्रोग्राम खे अॻिते वधायूं था। असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन, अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं। जमहूरियत पाकिस्तान में केतिरी मज़बूत आहे? जमहूरियत जे हवाले सां जेका आलमी हिकिड़े इदारे रिपोर्ट कढी आहे, जंहिंमें पाकिस्तान जो नंबर 105 ते आहे 165 मुल्कनि मां, ऐं उनमें जेको 4 कैटेगरीज़ ॿुधायूं वियूं आहिनि। उनमें चयो वियो आहे त पाकिस्तान जेको आहे मुकमिल जमहूरियत वारे खाने में बि कोन थो अचे, नाक़िस जमहूरियत वारे खाने में बि कोन थो अचे। पाकिस्तान हिकिड़े हाइब्रिड सिस्टम में अचे थो, जिते जमहूरियत ऐं आमरियत जेको आहे पंहिंजो मिलाप आहे। ऐं उनखां अलावा चौथी कैटेगरी जेका उनमें ॾिनी वई आहे उहा आमराना निज़ाम, पर पाकिस्तान खे आमराना निज़ाम ऐं हुजे पंहिंजो नाक़िस जमहूरियत जे विच में रखियो वियो आहे। हिन सॼे मामले ते गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जी मारूफ़ स्कॉलर प्रोफेसर डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा सां। डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, किस तरह देखती हैं कि ये जो अपना डेमोक्रेसी इंडेक्स की जो हवाले से जो रिपोर्ट आई है, पाकिस्तान 105वें नंबर पे है। जमहूरियत में हम नहीं आते, ना नाक़िस जमहूरियत ना फुल जमहूरियत, हम हाइब्रिड सिस्टम है, रिपोर्ट कहती है। वजह कैसी है? और उसकी वजह ये है कि एक तो मैं आपसे ये भी समझे गुजारिश कर दूं कि जमहूरियत जो है वो पूरी दुनिया में इस वक्त समझिए बैकफुट पे है। तो जो कमज़ोर जमहूरियतें थी या फ्लॉड डेमोक्रेसी थी हमारी जैसी, जिसमें कंटिन्यूटी ऑफ डेमोक्रेसी पे भी हम एक दूसरे को मुबारकबाद देते, यानी इख्तिदार की मुंतकली एक जमहूरी हुकूमत से दूसरी जमहूरी हुकूमत, पाकिस्तान में ये नॉर्म नहीं है, ये वतीरा नहीं है, ये तरीक़ाकार नहीं है। जब ये हुआ 3 दफ़ा कंसेक्यूटिवली, तो इसको कोई उनका बात समझी गई, कोई आउट ऑफ ऑर्डिनरी बात समझी गई। तो लिहाजा हमारी ज़ाहिर है, आपको हिस्ट्री पता है, एक कमज़ोर जमहूरियत है, बहुत ब्रेक आए हैं जमहूरियत में। पाकिस्तान की जमहूरियत के बारे में तो यही कहा जाता है ना कि पौधा लगाते हैं और फिर जड़ निकाल के देखते हैं कि उसने जड़ पकड़ी या नहीं, पौधा निकाल के देखते हैं उसने जड़ पकड़ी या नहीं। अब जमहूरियत का तसलसल तो है पाकिस्तान में, लेकिन जाहिर है कि जब एक दफ़ा तसलसल आ जाता है तो फिर क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी पे बात होती है, और जो क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी है वहाँ पर सीरियस इश्यूज हैं, चाहे वो हॉरिजॉन्टल इक्विटी हो, चाहे वो वर्टिकल इक्विटी हो, चाहे वो सेपरेशन ऑफ पावर हो, चाहे वो पार्लियामान का किरदार हो हुकूमत में और कानून साजी में। तो इन फ्रंट पे तो हमें इस रिपोर्ट को देखने की ज़रूरत नहीं है ना फयाज साहब। हमें तो, मुझे और आपको नज़र आता है कि ये कमज़ोरियाँ पाकिस्तान की जमहूरियत में बदरजा अतम मौजूद हैं,
آج جسٹس فائز نے سوال پوچھا سپریم کورٹ میں کہ بتائیے کہ کیا میڈیا فری ہے، میڈیا فورتھ پلر آف دا اسٹیٹ ہے، اور جو رائٹ ٹو انفارمیشن یا ایکسیس ٹو انفارمیشن جو جمہوریت کے لیے دھوپ کی حیثیت رکھتی ہے، کھڑکی کی حیثیت رکھتی ہے، آکسیجن کی حیثیت رکھتی ہے، اس حوالے سے بھی سوال اٹھ گیا۔ پھر جو ہم تمغے بانٹتے ہیں کہ اگر آپ نے حکومت وقت کا ساتھ دیا تو آپ محب وطن، ورنہ آپ غدار، وہ بھی ظاہر جمہوریت کے حوالے سے سوال ہے۔ تو جب پوری دنیا میں ہی جمہوریت پہ سوال اٹھ رہے ہوں تو ایسے ممالک جن میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے، جہاں جمہوریت کمزور تھی، کمزور ہے، اور تسلسل کے لیے بھی کام کرنا پڑتا ہے، وہاں تسلسل تو آ گیا لیکن تقویت نہیں ملی جمہوریت۔ لیکن اس ساری کیفیت کو جس کو آپ بات کر رہی ہیں اس میں 3 ممالک، ایشیا کے 3 ممالک جس میں جاپان اور جنوبی کوریا اور تائیوان شامل ہیں، وہ بہتر ہوئے ہیں اور وہ مکمل جمہوریتوں کے اس خانے میں ان کو شامل کیا گیا ہے۔ تو جی آپ وجہ کہہ رہے ہیں، اور انٹرسٹنگلی یہ ایشین کنٹریز ہیں جن کا آپ نام لے رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میانمار میں پرسوں کو ہوا ہے، اور علاوہ اس کے یونائٹڈ نیشنز نے تمدید کی ہے، کچھ بھی نہیں ہوا، وہاں الیکشن ریورس ہوئے ہیں، ملٹری کو آیا ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ پابند سلاسل ہے۔ تو یہ صورتحال آپ دیکھیں تو دیکھیے جو اسٹیبلش جمہوریت ہے، جو بالکل ہماری نیبر ہے انڈیا، وہاں پر بھی جمہوریت تو ہے، لیکن کیا جمہوریت کس پیرائے میں ہے، کہاں کھڑی ہے، سوالے سے تو سیریس سوالات ہیں۔ مجھے نہیں پتا انڈیا کس خانے میں ہے یا کس کیٹیگری میں ہے اس پرٹیکولر رپورٹ میں، لیکن اٹ ول بی انٹرسٹنگ ٹو سی کہ انڈیا کو انہوں نے انڈیا اور امریکہ دونوں ناقص جمہوریتوں والے خانے میں ہیں، اور اس میں یہ مودی اور اپنا ٹرمپ صاحب کا ذکر کر کے کہا گیا ہے کہ وہاں پہ جو کیٹیگریز مختلف بنائی گئی ہیں، جس میں پولیٹیکل پارٹیسپیشن، پولیٹیکل کلچر، اور اس کے علاوہ سول اپنا لبرٹیز جو ہیں وہ ان کی بات کی گئی ہے۔ تو نائب صاحب یہ تو سیلف ایکسپلینیٹری ہو گیا نا، ایک اولڈسٹ ڈیموکریسی ہے امریکہ، ایک لارجسٹ ڈیموکریسی ہے انڈیا۔ اگر اولڈسٹ ڈیموکریسی اور لارجسٹ ڈیموکریسی جو علم بردار تھے جمہوریت کے فری ورلڈ میں، اور انڈیا، امریکہ کہتا تھا ہماری انڈیا کے ساتھ ایک نیچرل کنورجنس ہے جمہوریت کی وجہ سے، اگر وہ فلاڈ میں ہیں تو اور ہم ہائیبرڈ میں ہیں تو اتنی بری صورتحال نہیں ہے، کیونکہ میں نے آپ سے کہا کہ ایک سمجھیے گلوبل ریورسل ہے یا گلوبل ریگریشن ہے جمہوریت میں۔ اور پھر دیکھیے جو رائز آف چائنا ہے نا، یہ بھی جمہوریت پہ سوال اٹھاتا ہے، بالخصوص پینڈیمک کے حوالے سے، کیونکہ اگر آپ اس وقت چائنیز اسکالر سے بات کریں تو وہ تواتر کے ساتھ یہ آرگیومنٹ پچ کرنے لگے ہیں کہ کیا جمہوریت اہم ہے یا ایفیشنسی اہم ہے، کیونکہ جب کرائسس آیا تو جمہوری ملک اپنے لیے وہ نہیں کر سکے جو چائنا شاید کر پایا۔ تو میرا خیال ہے کہ جمہوریت جو ہے وہ انڈر اسٹریس بھی ہے، اور اس کے حوالے سے سیریس سوالات بھی اٹھائے جا رہے ہیں، اور اسی لیے جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے اس نے جو ایک بات کی طرف بہت اشارہ کیا ہے وہ کنسولیڈیشن آف ڈیموکریسی ہے، اور جمہوریت کو دوبارہ کلی طور پر بحال کرنے کی بات ہے۔ تو اس پوری صورتحال میں میں آخر میں بات سے بات کہہ کے ختم کروں گی کہ اگر امریکہ اور انڈیا، لیکن ایک مجھے میرا سوال ہے، اگر اس پہ ہماری خواہش ہوگی کہ آپ اس پہ مجھے ضرور اپنے کریں، جی فرمائیں کہ یہ جو آپ نے عالمی منظرنامہ پیش کیا جمہوریتوں کے حوالے سے، ایک طرف جمہوریت کے اندر یہ ہمیں دکھنے میں آیا ہے ریسنٹ پاسٹ کے اندر کہ وہ ٹرمپ کے لیے بھی اسپیس بنا لیتی ہے، مودی کے لیے بھی بنا لیتی ہے، تو جانسن کے لیے بھی بنا لیتی ہے، تو وہ اپنا پیوٹن کے لیے بھی بنا دیتی ہے، یہ اس کا ایک فلا سامنے آیا ہے۔ دوسری طرف جو آپ چائنا کی بات کر رہی ہیں کہ وہ چائنا والوں نے ابھی پینڈیمک کے بعد تو یہ بات کرنا شروع کر دیا، لیکن اس سے پہلے چائنیز اسکالر کہتے تھے کہ 80 کروڑ لوگوں کو غربت کی لکیر سے نیچے کھینچ کے ہمارا سسٹم لایا ہے۔ یہ آپ کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے، یہ جو آپ کا اکنامک سسٹم ہے جس کو آپ فری ورلڈ کہتے ہیں، اس کا نہ تو پولیٹیکل سسٹم اپنا ایفیشنٹ ہے، نہ اس کا اکنامک سسٹم ایفیشنٹ ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ پینڈیمک کے بعد جس طرح چائنا نے وہاں پہ پرفارم کیا ہے، یہ ڈیبیٹ واقعتاً ایک سوچنے والی بات ہے کہ اب نیکسٹ سسٹم جمہوریت ہوگی یا ہم چائنا کے اس ماڈل کی طرف جائیں گے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ ہم چائنیز ماڈل کی طرف جائیں گے۔ ہم کا مطلب ہے دنیا۔ ہاں، دنیا
दुनिया चाइनीज अपने आप को लिबरलाइज कर रहे हैं। वो पहले उन्होंने फ्री मार्केट इकोनॉमी की बात की, आज वो फ्री मार्केट इकोनॉमी के फरमा बरा हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में चाइना ने फ्री ट्रेड की बात की थी, तो इकोनॉमिक मॉडल पर तो वो ऑलरेडी चले गए हैं। फिर वहाँ पर और चीज़ें भी हैं जहाँ चाइना इकोनॉमिकली भी लिबरलाइज हो रहा है और होपफुली पॉलिटिकली भी लिबरलाइज हो रहा है। लेकिन मैं यही सोचना और समझना चाहूँगी कि जमहूरियत के अंदर इतनी रेजिलियंस होती है कि वो अपनी गलतियों को खुद ठीक कर लेता है, इसीलिए उसने सरवाइव भी किया है। और उसे ये नहीं कहा कि ये इटोपिया है, लेकिन जितनी तमाम ऑप्शंस हैं उनमें बेहतर ऑप्शन है। तो मेरी तो ख्वाहिश और सोच और फहम और मेरा थोड़ा बहुत इल्म यही कहता है कि इस वक्त जो मसाइल हैं वो अपने आप को सेल्फ करेक्शन की तरफ जाएंगे। अमेरिका भी कोर्स करेक्शन की तरफ जाएगा, इंडिया भी कोर्स करेक्शन की तरफ जाएगा, पाकिस्तान भी कोर्स करेक्शन की तरफ जाएगा और चाइना जैसे ममालिक पॉलिटिकली ओपन अप होंगे, तो होपफुली प्रिवेल करेगी जमहूरियत। मेरी सोच फहम यही है। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर हुमा बकई साहब, आपने हमें जो है क्या नाज़रीन मुल्क जी मारूफ़ स्कॉलर डॉक्टर हुमा बकई साहिबा असां टेलीफोन लाइन ते मौजूदु हुई। गुफ्तगू तव्हां ॿुधी हिकिड़े आलमी इदारे इकनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट जे पारां दुनिया जे 167 मुल्कनि 165 मुल्कनि ऐं 2 ऑटोनॉमस रीजन्स यानी 167 पंहिंजो रीजन्स पंहिंजो स्टेट्स जे हवाले सां इहो फ़ैसिलो पंहिंजो जमहूरियत जे हवाले सां जेका रिपोर्ट पेश कई वई आहे, उन रिपोर्ट जे अंदरि पाकिस्तान जो नंबर 105 नंबर ते आहे। उनमें 4 कैटेगरीज़ शामिल कयूं आहिनि। हिकिड़ी कैटेगरी जेका आहे उहे मुल्कनि ते आहे जेके फुल जिते डेमोक्रेसी जो लफ़्ज़ इस्तेमालु कयो वियो आहे, उते कुल ई 23 रियासतूं शामिल आहिनि। उनमें 23 मुल्क ऐं उन्हनि 23 मुल्कनि में ज़ाहिर आहे उहे नंढड़ा मुल्क आहिनि, ख़ासि तरह जेका असांजा फिनलैंड, स्वीडन, नॉर्वे टाइप जा जेके मुल्क आहिनि ऐं उनमें न्यूज़ीलैंड बि शामिल आहे। एशिया जा जेके 3 मुल्क उनमें शामिल थिया आहिनि, जंहिंमें जापान, जनूबी कोरिया, ॾखिण कोरिया ऐं पंहिंजो ताइवान शामिल आहिनि। पर उन सां गॾोगॾु जेको ॿी जेका कैटेगरी आहे उनमें जेका फ्लॉड डेमोक्रेसी यानी नाक़िस जमहूरियतूं जिते आहिनि, उनमें अमेरिका, हिंदुस्तान, इहे सभु फ्लॉड डेमोक्रेसी जे अंदरि शामिल आहिनि। उनमें 52 रियासतूं 52 मुल्कनि जा नाला शामिल आहिनि। टीं जेका कैटेगरी आहे जंहिंमें पाकिस्तान शामिल आहे उहा आहे हाइब्रिड रिजीम्स, जंहिंमें माना जमहूरियत ऐं आमरियत इन तरह जो हिकिड़ो मिक्स ठहियलु आहे। उनमें भी 35 मुल्क शामिल आहिनि, जॾहिं त अथॉरिटेरियन रिजीम्स मुकमिल आमरियतूं जेके आहिनि उनमें 57 मुल्क शामिल आहिनि। इहो जेकॾहिं हिसाबु कजे त 67 मां 75 मुल्क जेके आहिनि उहे जेके आहिनि अथॉरिटेरियन पंहिंजो ऐं हाइब्रिड सिस्टम जे अंदरि अचनि था। बाक़ी जेके 2 कैटेगरीज़ आहिनि, जमहूरियत, मुकमिल जमहूरियत ऐं नाक़िस जमहूरियत, उनमें कुल ई उनमें 75 अचनि था। ऐं 92 जेके रियासतूं आहिनि उहे जेके आहिनि पंहिंजो अथॉरिटेरियन या हाइब्रिड रिजीम्स जे अंदरि अचनि थियूं। हूअं बि ॾिसो वञे त चीन जहिड़ो मुल्क, एॾो वॾो मुल्क जेकॾहिं उहो अचे थो पंहिंजो हिन में अथॉरिटेरियन रिजीम जे अंदरि ऐं उनखां पोइ मिडल ईस्ट सॼो असांखे नज़र अचे थो, दुनिया जो नक्शो, उते जेका सूरत हाल आहे, ख़ुदि जेको एशिया जे अंदरि जेका सूरत हाल आहे, अफ्रीका जे मुल्कनि जे अंदरि जेका सूरत हाल आहे, उन मां लॻे थो त जमहूरियत जेका आहे उहा अञा घणो परे आहे। दुनिया जी अधु खां वधीक आबादी जमहूरियत खां घणो परे बीठल आहे। ऐं जीअं डॉक्टर हुमा बकई साहिबा ॿुधायो पए त दुनिया जी ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी ऐं दुनिया जी लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, उते बि जेके आहिनि उहे क्राइसिस अची विया आहिनि, उहे बि फ्लॉड डेमोक्रेसीज़ तसवुरु कयूं वञनि थियूं। उहे बि उते डेमोक्रेसी उन तरह न आहे। उन सां गॾोगॾु जीअं चीन जे हवाले सां ॻाल्हि कईसीं ऐं डॉक्टर हुमा बकई साहिबा उन जी ॻाल्हि बि कई त चीन जो मॉडल जेको आहे उहो चीन जा जेके थिंक टैंक्स आहिनि उन्हनि हाणे इहो आर्ग्यूमेंट परसू करणु शुरू कयो आहे त भई चीन जो जेको मॉडल आहे, जेको पॉलिटिकल सिस्टम आहे, उन जे अंदरि एफिशिएंसी आहे, उहो पेंडेमिक में जीअं हुन रिस्पॉन्ड कयो, ईअं इहे उहे निज़ाम आहिनि जेके रिस्पॉन्ड करे सघनि था। त उहो मॉडल भी हिकिड़ो सुवालु अचे थो असांजे जमहूरियतनि जे अंदरि ते, ख़ासि तरह पेंडेमिक जे हवाले सां। जिते जमहूरियतूं हुयूं उहे अमेरिका जी जमहूरियत हुजे, फ्रांस, जर्मनी, यूरोप जे अंदरि, बर्तानिया जे अंदरि, उते तमामु घणे पैमाने वॾे पैमाने ते जेको आहे वॾे तादाद में जेको आहे माण्हू उनजो शिकार थिया, न सिर्फ़ु पेंडेमिक जो पर उन्हनि मां केतिरनि जूं वॾे पैमाने ते ज़िंदगियूं वयूं।
इहो सॼो मंज़रनामो हिकु दफ़ो ॿीहर दुनिया जे अंदरि इहो बहस शुरू थी वियो आहे जेको कंहिं ज़माने में हूंदो हुयो जॾहिं 1917 में जॾहिं इनकलाब आयो हुयो रूस जो ऐं उनखां पोइ इहो दुनिया जे अंदरि बहस थियो हुयो त भई ॿ निज़ाम आहिनि ऐं हिकिड़ो निज़ाम जेको आहे उहो जमहूरियत ते ॿधलु आहे ऐं फ्री मार्केट इकोनॉमी ते ॿधलु आहे, ॿियो निज़ाम जेको आहे उहो सोशलिस्ट मईशत ते ॿधलु आहे ऐं प्रोलेटारिएट डिक्टेटरशिप ते ॿधलु आहे। उहो जो सियासी ऐं इक़्तिसादी ॿ निज़ाम हुआ उहे हलंदे हलंदे जॾहिं सोवियत यूनियन कोलैप्स थियो उनखां पोइ जेको बहस आयो दुनिया जे अंदरि त दुनिया यूनिपोलर थी वई आहे, सॼी दुनिया जे अंदरि जेको आहे हाणे हिकिड़ो निज़ाम राइज थी वियो आहे। पर जहिड़े सां चीन आहिस्ते आहिस्ते इमर्ज कयो उनजे निज़ाम जे अंदरि केतिरियूं ॻाल्हियूं जेके आहिनि उन जीअं डॉक्टर हुमा बकई साहिबा चयो पिया त इक़्तिसादी हवाले सां हुन कैपिटलिस्ट सिस्टम खे पंहिंजी जॻह ॾिनी पंहिंजे समाज जे अंदरि। पर उहो निज़ाम जीअं असांखे इम्तियाज़ आलम साहिबु चयो पिया त उन निज़ाम जे अंदरि अञा ताईं केतिरियूं रेगुलेशन्स रियासत जा मामला ऐं ख़ासि तरह हुन जेको फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो जेको सिस्टम आहे उहो मुकमल तौर ते रियासत जे हवाले आहे, उहो कंहिं बि तरह ते आम जेको आहे पंहिंजो उहो प्राइवेट मिल्कियत नथो थी सघे। तंहिंजे करे उन निज़ाम जूं घणियूं शयूं अहिड़ियूं आहिनि जेके बाक़ी दुनिया जो जेको फ्री मार्केट इकोनॉमी जो जेको निज़ाम आहे उनखां डिफरेंट आहिनि। त साॻे वक़्तु इहो बि बहस हले थो पियो दुनिया जे अंदरि स्कॉलर लेवल्स ते, आलमनि जी सतह ते, दानिश्वरनि जी सतह ते त दुनिया खे जे लाइ नओं निज़ाम जेको जुड़ंदो उसरंदो उन जी शकल ऐं शबीह कहिड़ी थींदी, छाकाणि हीउ निज़ाम जेको जमहूरियत चयो वञे थो उन जे अंदरि इहे बहरहाल फ्लॉज़ आहिनि। त उते जेको आहे मोदी या ट्रंप या जॉनसन या इन तरह जा ॿिया दुनिया जा केतिरा ई हुननि माण्हुनि जा नाला खणी सघजनि था जेके हुकुमरान आया आहिनि जिते अवाम हुननि खां काफ़ी नाख़ुशि थियो आहे। नाज़रीन, सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजो मेज़बान फैज़ नशीद इजाज़त सदाई गॾु।